बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, कल से सितंबर के महीने का आगाज़ हो रहा है और बहुत से लोग ये बातें कर रहे हैं कि सितंबर का महीना बहुत सितमगर साबित होगा। पीटीआई के 22 अगस्त के जलसे की मनसूखी के बाद सहाफ़ियों के दो ग्रुप्स बन चुके हैं। एक ये दावा कर रहा है कि पीटीआई और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान राब्ते हुए हैं, जबकि दूसरा ग्रुप ये कह रहा है कि कोई नरमी नहीं है, कोई डील नहीं है, कुचल के रख दिया जाएगा। क्राइन क्या बता रहे हैं? सिर्फ कुचल के नहीं, वो ये भी कह रहे हैं कि मसल के रख दिया जाएगा। देखें, आप नदीम अफजल चंद को जानते हैं? जी, आई एम श्योर के सारे लोग जानते होंगे। नदीम अफजल चंद का एक लीक हुई थी उनकी एक ऑडियो, जब कोरोना वायरस का ज़माना था, आगाज़ था, जिसमें वो मुख्तारिया जी गल वध गई है, मुख्तारिया हुकूमत 10 दिन ही पई। सही। देखें, जो डेवलपमेंट्स इस वक्त शहर इक़्तिदार में हो रही है ना, उनको देखकर ये बात बहुत ही यकीन के साथ, बहुत ही वसूख के साथ कही जा सकती है कि गल वध गई है और हुकूमत 10 दिन ही पई। राइट। और गेम जो है ना, वो अब बाकायदा लगता है कि हाथों से निकल गई है। दो चीज़ें आपने जहन में रखनी है। एक ये कि शहबाज शरीफ के बारे में सिर्फ उनके मुखालफिन में नहीं, उनकी पार्टी में ये तासुर बन गया है कि, और उन्होंने खुद बनाया शहबाज शरीफ ने, कि जैसे वो वॉशरूम भी मेरा ख्याल है कि वो पूछ के जाते होंगे किसी से कि इजाज़त है जी। तो शहबाज शरीफ को ट्रैक करें। शहबाज शरीफ कोई भी काम अगर इस्टेब्लिशमेंट की मर्जी के बगैर नहीं करते तो वो क्या काम कर रहे हैं। दो मुलाकातें और दोनों मुलाकातों में बड़ी पुरस्रारियत है, बड़े मतालिब हैं। उनकी कुछ जुजियात, कुछ तफसीलात सामने आई हैं, तो वो मैं आपको बताऊंगा, जिसकी बुनियाद पे मुझे ये लगता है कि हुकूमत को और निज़ाम चलाने वालों को एक बात पता है। ये जो डेवलपमेंट्स जिनका मैं तज़किरा करने लगा हूँ ना, ये आप जहन में रखिए, ये कभी भी ना होती अगर 100 अरब डॉलर की सरमायाकारी आ रही होती, अगर महंगाई में बड़ी तेज़ी से कमी आनी होती, अगर मईशत का पहिया इस रफ्तार से घूमने वाला होता। क्या लोगों को रोज़गार मिल रहा होता, लोगों के बिजली के बिल कम आ रहे होते, लोगों के गैस के बिल कम आ रहे होते। हाँ, यानी कि सूरत हाल इस कदर ख़राब होने वाली है कि आपको कुछ ऐसे काम करने पड़ रहे हैं कि जिसमें आप घुटनों के बल बैठे हैं और आपके होंठ कपकपा रहे हैं, हाथ आपने जोड़े हुए हैं, आप मिन्नतें कर रहे हैं, आप तरले कर रहे हैं। किन के? अपने जिनको आप दुश्मन करार देते हैं। सही। एक तरफ तो कहानी वो है ना कि रावी चैन ही चैन लिख रहा है, लेकिन रावी इस वक्त लहू लुहान दिखाई देता है। रावी बिफर गया हुआ है। हुकूमत के जो है वो होंठ फटे हुए हैं और तमहीद आज कुछ ज़्यादा हो गई है। हाँ जी। हम हुकूमत के होंठ फटे हुए हैं और खून रवा है, इस वक्त खून जारी है नाक से। देख लेते हैं कि हुआ क्या। देखें, कुछ पुरस्कार मुलाकातें हैं, और मुलाकातें जो हैं वो अब ये बाकायदा बता रही हैं कि आखिरी मरहले का आगाज़ हो गया। और आखिरी मरहले का आगाज़ किस तरीके से हुआ है, कुछ चीज़ें मैं आपके सामने ज़ाहिर है कि हेडलाइन सिर्फ रखूँगा इस खबर को समझने के लिए। जी। मौलाना फजलुर रहमान को आप जानते हैं। मौलाना फजलुर रहमान जो हैं वो बहुत ही बेहतरीन, उनकी गाड़ी छनती थी, पीडीएम के वो सरबराह थे, और फिर उनकी कब किस स्टेज के ऊपर तलखियाँ बढ़ने लगीं, वो सदर बनने का वादा, वो सारा कुछ अपने जहन में रखिए। मैं कुछ खबरें बता रहा हूँ। ये मार्च 4, 2024, वॉइस ऑफ अमेरिका, सिर्फ हेडलाइंस में आपको बताऊंगा, कुछ के थोड़े से पैराग्राफ्स में आपको पढ़ें। फजलुर रहमान का इस्टेब्लिशमेंट से मुतल्लिक बयानिया, वो इस इंतहा तक नहीं जाएंगे जहाँ से वापसी ना हो सके। और इसमें बताया कि क्या क्या मौलाना फजलुर रहमान जो है वो गुफ्तगू फरमा रहे हैं आजकल। फिर BBC की रिपोर्ट है, और ये रिपोर्ट है गालिबन 15 फरवरी 2024। JUI की पार्लिमानी सियासत से मुमकिना दस्तबरदारी की धमकी, मौलाना फजलुर रहमान के गुस्से की वजह क्या है। और BBC ने इसमें एक्सप्लेन किया कि मौलाना फजलुर रहमान आजकल किस किस्म की गुफ्तगू फरमा रहे हैं। फिर अगेन BBC की रिपोर्ट है, और यह है 27 मार्च 2024 की। क्या मौलाना फजलुर रहमान एहतजाजी तहरीक के ऐलान से मौजूदा हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट पर दबाव डालना चाहते हैं। और उसमें बताया गया है कि मौलाना फजलुर रहमान बफरे हुए हैं, क्या गुफ्तगू कर रहे हैं। 30 जून 2024 की खबर है, गैर जानिबदाराना इंतखाबात कराए जाएं जिससे इस्टेब्लिशमेंट दूर रहे। मौलाना फजलुर रहमान का राबता, कोई मुदाखलत ना करे, हम बसद एहतराम समझते हैं कि खुफिया इदारे इंतखाबात से दूर रहें, इस्टेब्लिशमेंट भी इंतखाबात से दूर रहे,
اور اس حوالے سے مولانا فضل الرحمان اپنے موقف میں مسالہ تیز کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ 20 اپریل 2024 کی خبر، اسٹیبلشمنٹ نے ہمیشہ سیاستدانوں کو آپس میں لڑوایا، یہ مولانا فضل الرحمان کی تقریر کا لب لباب ہے۔ پھر آ جائیں آپ 29 اپریل 2024، اسٹیبلشمنٹ کی بنائی پارلیمنٹ سے کب نکلنا ہے یا دھنستے چلے جانا ہے، مولانا فضل الرحمان، یعنی کہ یہ جو پارلیمنٹ ہے یہ اسٹیبلشمنٹ نے بنائی ہوئی ہے۔ پھر محسن نقوی صاحب کے چینل کے اوپر چیک کریں، 24 نیوز، ملک چھوڑ دیں گے اسٹیبلشمنٹ کے غلام نہیں بنیں گے، مولانا فضل الرحمان، یعنی انہوں نے کہا کہ اگر ملک چھوڑنے کی نوبت آئی تو چھوڑ دیں گے لیکن اسٹیبلشمنٹ کے غلام نہیں بنیں گے۔ 2018 سے زیادہ 2024 کے انتخابات میں دھاندلی ہوئی، پھر جبری ایڈجسٹمنٹ کے ساتھ حکومت سازی کی گئی، اب بھی اگر دیکھا جائے تو اقلیتی نمائندگی حکومت کر رہی ہے، پیپلز پارٹی کا نمبر پورا کرنے کے علاوہ حکومت میں کوئی کردار نہیں ہے، یہ سہولت کاری اسٹیبلشمنٹ نے کی ہے، ہم اس کے خلاف میدان عمل میں نکلے ہیں اور ملک بھر میں تحریک کا آغاز کر چکے ہیں۔ 1 جون کو مظفر گڑھ پنجاب میں عوامی جلسہ ہوگا، یہ مولانا فضل الرحمان فرماتے ہیں۔ آگے چلیں، فیصلے اب میدان میں ہوں گے، مولانا فضل الرحمان نے ملک گیر تحریک کا اعلان کر دیا۔ پھر آگے چلیں آپ، حکومت مستعفی ہو، اثر نو انتخابات ہوں لیکن اسٹیبلشمنٹ الیکشن سے دور رہے، 15 مئی 2024، مولانا فضل الرحمان۔ پی ٹی آئی اکثریتی جماعت ہے تو اسے حکومت دے دو، 30 اپریل 2024، مولانا فضل الرحمان۔ پھر آگے آ جائیں، اسٹیبلشمنٹ سیاست سے باہر ہو جائے تو سب خیر ہو جائے گی، 26 جون، مولانا فضل الرحمان۔ اگلی خبر آ جائیں، آج آپ کے لیے بڑے سرپرائزز ہیں۔ مولانا فضل الرحمان کیا فرماتے ہیں کہ آپریشن عزم استحکام دراصل آپریشن عدم استحکام ثابت ہوگا، مولانا فضل الرحمان۔ اسٹیبلشمنٹ کو ہر شعبے میں اپنی بالادستی ختم کرنا ہوگی، یہ فرماتے ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب۔ آگے چلیں جناب، سیاستدان کب تک اسٹیبلشمنٹ کے بنائے نتائج پر سمجھوتا کریں گے، مولانا فضل الرحمان، 29 اپریل 2024۔ آگے مولانا فضل الرحمان، کچھ خبریں جو ہیں وہ اس وقت انٹرنیٹ کی بندش کی وجہ سے ڈسپلے نہیں ہو رہی۔ 14 مئی 2024، اسٹیبلشمنٹ بند گلی میں جا چکی ہے، آئین کے لیے مل کر بیٹھنا ہوگا، یہ فرماتے ہیں مولانا فضل الرحمان۔ 2024 کے انتخابات دھاندلی زدہ جعلی حکومت کو نہیں چلنے دیں گے، 20 اپریل، مولانا فضل الرحمان۔ بس 3 اور بیان رہ گئے۔ آج ٹی وی کے اوپر خبر دیکھ لیں، مولانا فضل الرحمان، انتخابی کامیابی کے لیے اسٹیبلشمنٹ پر انحصار کرنا بند کیا جائے۔ آپ اسٹیبلشمنٹ کے متعلق گفتگو سنیں۔ پھر آپ کو پتہ ہے کہ 8 فروری کے الیکشن کے بعد مولانا فضل الرحمان نے ماضی کے کچھ راز کھولنے کا سلسلہ شروع کیا تھا، اشارے دے رہے تھے۔ عدم اعتماد کے وقت باجوہ اور فیض حمید سے رابطے میں تھے، مولانا فضل الرحمان نے پاکستان کے عوام کو بتایا۔ پھر مولانا فضل الرحمان 18 اگست 2024 ابھی کہتے ہیں کہ کوئی ہم پر اعتبار نہیں کر رہا، معیشت کے ساتھ ملک بھی تباہ کر دیا، حکمرانوں تم بھی سن لو، اسٹیبلشمنٹ بھی سن لے، بیوروکریسی بھی سن لے کہ قوم تمہارے کردار سے مطمئن نہیں، وسائل پر عوام کے حقوق دینے ہوں گے۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ یہ وہ چیزیں ہیں، مولانا فضل الرحمان نے جو باتیں کی ہیں، میں ساری مین سٹریم میڈیا کی ویب سائٹس سے پڑھ کر آپ کو ان کی تفصیل بتا رہا ہوں۔ مولانا فضل الرحمان کی اس دوران ایسی کی ہوئی گفتگو موجود ہے اسٹیبلشمنٹ کے متعلق، فوج کے متعلق، اداروں کے متعلق، جس کو سیلف سینسرشپ کرتے ہوئے ویب سائٹس پر بھی نہیں ڈالا گیا۔ مولانا فضل الرحمان نے اتنی سخت زبان استعمال کی۔ عمران حکومت کے خلاف تحریک عدم اعتماد جنرل باجوہ کے کہنے پر لائی گئی، مولانا فضل الرحمان۔ آخری بیان، مولانا فضل الرحمان نے جو کہا کہ دیوار کے پیچھے جو قوتیں ہمیں کنٹرول کرتی ہیں، فیصلے وہ کریں اور منہ ہمارا کالا ہو، یہ ہے وہ گفتگو جو مولانا فضل الرحمان کرتے رہے۔ تو آپ ایک بات ذہن میں رکھیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے کیا ایسے مولانا فضل الرحمان کو اپروچ کرنا، کیسا آپ محسوس کریں گے کہ ایک ایسا شخص جو گزشتہ 6 مہینے سے آپ کے خلاف ایک کے بعد ایک بیان دیا جا رہا ہے، پاکستان کے تمام مسائل کا ذمہ دار آپ کو قرار دے رہا ہے، جڑ قرار دے رہا ہے، آپ کو سازشی کہہ رہا ہے، آپ کو پاکستان کے مسائل کا، موجودہ مسائل کا، ماضی کے مسائل کا، آنے والے مسائل کا ذمہ دار قرار دے رہا ہے، تو وہ تو آپ کو چارج شیٹ کر رہا ہے نا۔ صحیح۔ تو ایسے بندے کو بھی آپ نے کچلنا ہے، مسلنا ہے، یا آپ نے ایسے بندے کو دانہ ڈالنا ہے، ایسے بندے کو آپ نے قومیانہ ہے، یا آپ نے ایسے بندے کے سیاسی دربار کے اوپر نذرانے اور چڑھاوے چڑھانے؟
नहीं चलाने ना, फिर आपने उसी तरीके से डील करना है। खबर एक आती है, सर्वे एक आता है जो आपको इस सूरत हाल का बता रहा है कि इस वक्त देखें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और JUI के दरमियान लेजॉन तो है, और मौलाना फजलुर रहमान का ट्रैक रिकॉर्ड चेक करें, मौलाना फजलुर रहमान बिल्कुल मिलने का फैसला कर सकते हैं। कैच है उनके पास। इमरान खान इस वक्त उस पोजीशन पे खड़े हैं, दोनों को बारी बारी देख लें। इमरान खान जिस पोजीशन पर खड़े हैं वहाँ पर इमरान खान उस पोजीशन में जहाँ वो मिट्टी को हाथ लगाते हैं सोना हो जाती है। सही। अवाम क्योंकि उस साइड पे खड़ी हुई है, और दूसरी साइड वाले सोने को हाथ लगाते हैं और मिट्टी का, वो मिट्टी भी वो जो आपके हाथ में नहीं रहती, खाक बन के उड़ जाती है। लेकिन मौलाना फजलुर रहमान के लिए इमरान खान के साथ रहने का, इमरान खान के साथ जाने का, उनकी तहरीक का हिस्सा बनने में सिर्फ नुकसान की एक बात है कि ये जीत अगर हो जाती है वो कभी भी मौलाना फजलुर रहमान की जीत शुमार नहीं होगी, वो इमरान खान की जीत कहलाएगी। और इमरान खान जहाँ से उनकी पार्टी इलेक्शन लड़ती है वही वो जगह है जहाँ पर इलेक्शन जो है मौलाना फजलुर रहमान ने लड़ने हैं। दोनों एक ही जगह पर अब मध्य मुकाबल होते हैं। दोनों अगर एक मध्य मुकाबले, दूसरी तरफ हुकूमत है, हुकूमत के साथ मौलाना फजलुर रहमान जाएं तो उस सूरत में मौलाना फजलुर रहमान अवाम में मुंह दिखाने के काबिल नहीं है, वोट तो नहीं मिलने। जैसे अभी 8 फरवरी के इलेक्शंस में हुआ, हुकूमत उस मकाम पे खड़ी हुई है। सर्वे आपके सामने आया कि 94% पाकिस्तानियों को रोजमर्रा इस्तेमाल की अशिया की खरीदारी में मुश्किल है। 94% पाकिस्तानी ये बता रहे हैं कि वो रोजमर्रा की अशिया नहीं खरीद सकते। तो ऐसी सूरत हाल पीछे में फिर 6% ये पार्लियामेंटेरियंस बचे ऐसी, हाँ ये यानी कि आप जिसको बाकायदा अशराफिया कहते हैं वही बच गई है। इस सर्वे को आप पढ़ें, इतना खौफनाक सर्वे है। फिर मैं उन मुलाकातों की तरफ आता हूँ कि जो कंज्यूमर कॉन्फिडेंस सर्वे है उसके मुताबिक मईशत को मजबूत कहने वाले पाकिस्तानियों की शरह 16% से कम होकर 13% पर आ गई है, और मईशत को कमज़ोर समझने वालों की शरह में इजाफा हुआ है। माशी बहाली से मायूस पाकिस्तानियों की शरह 19% इजाफे के बाद 70% हो गया। 70% कहते हैं कि हम मायूस हो चुके हैं, पाकिस्तान में मईशत अब बहाल नहीं हो सकती। सही। और इसी तरीके से जो मायूस पाकिस्तानियों की शरह है उसमें भी 19% इजाफा हुआ है। 67% पाकिस्तानी इस वक्त मायूस हैं। रोज़मर्रा इस्तेमाल की घरेलू अशिया की ख़रीदारी में मुश्किलात का कहने वाले पाकिस्तानी पहले 90% थे, बढ़कर 94% हो गए हैं। और बचत ना यानी कि बचत की सलाहियत ना होने का कहने वाले पाकिस्तानियों की शरह 5% इजाफे के बाद 90% पर देखी गई है। अगर पाकिस्तान की ये सूरत हाल है तो आप चाहे रावी को कहें कि रावी जो है वो चैन ही चैन लिखे, सब अच्छे निकल जाए, हाँ सब अच्छे की रिपोर्ट जो है वो दे, लेकिन सूरत हाल है बड़ी ख़राब। और ये वो वक्त है जब कोई भी छोटा सा इंसिडेंट, कोई भी वो लम्हा जहाँ पर सूरत हाल आवाम जो है वो सड़कों के ऊपर निकल आए, एहतजाज शुरू हो जाए, और बिजली के बिलों का और इसका जो इस वक्त एक सूरत हाल है वो आपको अवामी लावा उबलता हुआ नज़र आए सड़कों के ऊपर, शायद इस तमाम चीज़ को गेज करते हो। वरना एक बात जहन में रखें कि हुकूमत को इस वक्त सवाए आइनी तरमीम करने के इदारे साथ हैं, चीफ जस्टिस साथ हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साथ हैं, बाकी ज़ाहिर के गिरफ्त हर चीज़ के ऊपर मौजूद है, मीडिया आपके साथ है, एक पेज है, आपको कानून पास करने आपके पास नंबर मौजूद है, 212 का नंबर है आपके पास, असम्बली चलाने के लिए ये नंबर मोर देन इनफ है। इमरान खान के पास इतनी स्ट्रेंथ नहीं थी, उनका इत्तेहाद इससे कम था, उनके तो 186 लोग थे उनके पास, और बड़ी वीक हुकूमत थी, और 172 का हिस्सा उनको दरकार था सिंपल मेजॉरिटी के लिए, उनको तो चलाने में मुश्किलात थी। आपके पास तो 212 बंदे हैं, 212 बंदे अगर आपके पास होंगे तो आप तो बड़ा इजीली हुकूमत चला सकते हैं, आइन कानून साजी आप कर सकते हैं, बजट आप पास कर सकते हैं, आपका झंडा कोई नहीं उतारने लगा, तो फिर आपको ऐसी क्या पड़ी कि एतमाद को नहीं ला सकता, तो ऐसी क्या पड़ी है फिर कि आप 8 वोटों वाले मौलाना फजलुर रहमान के चरणों में जाकर बैठे और बार बार बैठे। सदर जरदारी गए, जरदारी साहब जो हैं उन्होंने बंदूक का तोहफा दिया, मोहसिन नकवी उनके साथ मौजूद थे। फिर मौलाना फजलुर रहमान के सियासी दरबार पे और उनकी चौखट के ऊपर जाकर सर झुकाया है शहबाज शरीफ ने,
ان کے گھر گئے کہیں اور دونوں صدر بھی اور وزیر اعظم بھی نیوٹرل وینیو پہ ملاقات نہیں ہوئی. مولانا فضل الرحمان نے کال آن نہیں کیا. ایک 8 سیٹوں والے پارٹی کے سربراہ کے پاس اگر یہ لوگ آ رہے ہیں تو اس کا کیا مطلب ہو سکتا ہے؟ اس کا سمپل مطلب یہ ہے کہ صورتحال کی سنگینی کا ادراک بڑے بھرپور طریقے سے لگایا گیا ہے، بہت گمبھیر ہے. اور محسن نقوی جاتے ہیں اور شہباز شریف کے لوازمات کے ساتھ جاتے ہیں. ان کے ساتھ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار صاحب موجود ہیں، ان کے ساتھ محسن نقوی کرتا دھرتا آف دا سسٹم موجود ہے، ان کے ساتھ جو ہے وہ عطا تارڑ صاحب موجود ہے، ایک آدھا اور بندہ بھی تھا. شہباز شریف پر کیا کرنے گئے؟ گلدستہ جو ہے انہوں نے پیش کیا مولانا فضل الرحمان کی خدمت میں. اس کی کچھ تفصیل سامنے آئی ہے، جو رپورٹ بھی کی گئی ہے. حکومت نے ملک کو درپیش چیلنجز میں فضل الرحمان سے مدد اور حمایت طلب کر لی. یعنی کون سا ایسا چیلنج ہے جس کو یہ 8 MNAs جو ہیں وہ صرف مولانا فضل الرحمان کے پورا یا کریں؟ 5 سینیٹر ان کے. اور کیا مولانا فضل الرحمان بدلے میں کچھ نہیں لیں گے؟ حکومت نے کچھ نہ کچھ آفر بھی تو کیا ہوگا نا، آفر بھی تو کیا ہوگا. وزیر اعظم شہباز شریف اور اپوزیشن جماعت جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کی ملاقات کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی. وفاقی حکومت کی مولانا فضل الرحمان کو انگیج کرنے کی کوششیں جاری ہیں اور ایک ہفتے میں 2 بڑی ملاقاتیں مولانا فضل الرحمان سے کی گئی ہیں. پہلے صدر زرداری آئے، پھر وزیر اعظم شہباز شریف آئے، اور حکومت نے ملک کو درپیش چیلنجز میں مولانا فضل الرحمان سے مدد اور حمایت طلب کی ہے. وہ مولانا فضل الرحمان کی ناراضی دور کرنا اور انہیں منانا چاہتے ہیں. صدر اور وزیر اعظم نے یقین دلایا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کے تحفظات دور کیے جائیں گے. مولانا فضل الرحمان کے اب تحفظات کیا ہیں؟ ایوان صدر خالی کریں. ان کا تحفظات یہ ہیں کہ اسمبلیاں بیچی گئی ہیں. ان کے تحفظات ہیں کہ ایوان صدر بیچا گیا ہے. ان کے اسٹیبلشمنٹ نے یہ پارلیمنٹ بنا کے دی ہے، پارلیمنٹ بنا کے دی ہے، اور یہ سارے کے سارے جعلی مینڈیٹ کے اوپر چوری کر کے عوام کا ووٹ اسمبلیوں میں بیٹھے ہوئے ہیں. یہ تحفظات کیسے دور ہو سکتے ہیں؟ یہ تحفظات حکومت ختم کر کے دور ہو سکتے ہیں، اس کے علاوہ تو نہیں ہو سکتے. ان اسمبلیوں کو تحلیل کر کے فریش الیکشن کروا کے ہو سکتے ہیں. وہ مطالبہ بھی کر چکے ہیں. اور وزیر اعظم نے ان کو کہا کہ آپ بڑی زبردست سوچ رکھنے والے ایک زیرک سیاستدان ہیں. مولانا فضل الرحمان کسی بھی طرف پلٹا مار سکتے ہیں. وہ بالکل ان کو سوٹ کرتا ہے کہ وہ حکومت کے ساتھ چلے جائیں، حکومت ہی ان کو کچھ دینے کی پوزیشن میں. بالکل عمران خان یا ان کی پارٹی تو اس وقت عمران خان ان کو فیوچر دے سکتے، کچھ آفر کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے نا. تو مولانا فضل الرحمان کس طرف جاتے ہیں یہ ایک علیحدہ بات ہے، لیکن دا ویری فیکٹ کہ وہ مولانا فضل الرحمان جو ان کے گریبان کو آئے ہوئے تھے، جب آپ گھٹنوں کے بل رینگتے ہوئے ان کی درگاہ پہ حاضری دیتے ہیں، ان سے آپ کہتے ہیں کہ مولانا صاحب ہاتھ جوڑ کے آپ ان سے منتیں ترلے کرتے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ دیں، پارلیمنٹ میں ہمارے ساتھ دیں، ووٹ ہمارے اور طاقت اپنی جو ہے وہ ہمارے پلڑے میں ڈال دیں، تو آپ یہ اندازہ لگا لیں کہ یہ جو کہانی ہے نا جو باہر سنائی جاتی ہے کہ نہیں کسی کو کوئی ٹینشن نہیں ہے، کوئی فرق نہیں پڑتا، کچھ نہیں ہے. اگر فرق نہیں پڑتا دس ڈزنٹ میک سینس. اور اگر کوئی کسی کے گمان میں، کسی کے سوچ کے آخری کونے میں بھی یہ بات ہے کہ شہباز شریف، محسن نقوی، اسحاق ڈار، صدر زرداری، یہ سارے لوگ مولانا فضل الرحمان سے سولو فلائٹ رکھتے ہوئے، اپنی سیاسی فہم و فراست کا استعمال کرتے ہوئے، اپنی سیاسی معاملہ فہمی اور سلجھانے کی صلاحیت اور مفاہمت کی سوچ کو بروئے کار لاتے ہوئے انہوں نے فیصلہ کیا کہ یہ مولانا فضل الرحمان سے ملیں گے. then I am sorry، یہ بات بہت ہی ایک اسٹیبلشڈ فیکٹ کے طور پر سامنے آئی ہے کہ یہ سارے کے سارے جو ہیں they have turned out to be spineless، یعنی جن کی ریڑھ کی ہڈیاں نہیں ہیں، اور جس طرح وہ ڈور بندی بھی ہوتی ہے، پتلی تماشا ہو رہا ہوتا ہے، اور جتنا ہلایا جاتا ہے اتنا ایکشن ہوتا ہے. یعنی اگر یہ کوئی کہے نا کہ مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کرنے کے لیے یہ اپنی فہم و فراست پہ چلے نہ گئے، وہ بیمار ہے، نہ کوئی ایسا انسیڈنٹ ہوا ہے کہ تیمارداری کے لیے جائیں، یا ویسے بالکل ایسا کچھ نہیں ہوا. گل ود گئی ہے، بس حکومت 10 دن ہی پہ. صحیح. بہت شکریہ عیسیٰ نقوی آپ کے تجزیے کا. کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.